करोड़ अवाम, उन्होंने सिर्फ और सिर्फ उनको ही एक मैंडेट दिया हुआ है। नाउ यहाँ पे आंखें खोलने की ज़रूरत है। क्या पाकिस्तान के लार्जर इंटरेस्ट में, मैं इस वक्त इमरान सुल्तान या नईमुल हक या किसी और की बात नहीं कर रहा, मैं पाकिस्तान की बात कर रहा हूं, अगले 10, 20, 40, 50, 100 साल के लिए पाकिस्तान के लार्जर इंटरेस्ट में टैक्स नेट जो है वो ब्रॉड बेस उसको करना चाहिए, रिफॉर्म्स आने चाहिए, और रिफॉर्म्स अगर आएंगे, आज हमारी पॉलिटिकल पार्टीज के प्रेशर में आके गवर्नमेंट जो उल्टे सीधे डिसीजंस ले रही है, आपके उल्टे सीधे इस सेंस में कहूंगा कि लोग कह रहे हैं जिस तरीके से इनकी ऑयल प्राइसेस को, पेट्रोलियम प्राइसेस को वापस लिया जा रहा है, 2 महीने में तकरीबन ऑलमोस्ट 8 से 10 अरब का जो है वो रेवेन्यू डेंट हो चुका है। कि इक्तिसादी पॉलिसी हुकूमत की कोई है ही नहीं, इक्तिसादी सोच जो है वो नजर ही नहीं आ रही। जैसे इक्तिसादी पॉलिसी 6 महीने या 1 साल के लिए नहीं बनाई जाती। कहां से शुरू करें? पहला स्टेप क्या होना चाहिए? पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ जो है वो एक छोटे से ब्रेक है, ब्रेक के बाद मैं चाहूंगा कि उसके ऊपर फोकस हूं थोड़ा सा। नाज़रीन, नईमुल हक साहब प्रोग्राम में मौजूद है, एक मुख्तसर से ब्रेक के बाद दोबारा मिलते हैं। वेलकम बैक टू आज मार्केट्स। जनाब जी, स्टेप्स की बात कर रहे थे, प्रायोरिटीज की हम बात कर रहे थे। देखिए, इस वक्त हमारी मईशत का जो हजम है वो बताया जाता है सरकारी तौर पे कोई 16 खरब रुपए, और जो स्याह मईशत है उसके मुतालिक तमाम माहिरीन का तकरीबन इस बात पे इत्तफाक है कि 50 से 60% है उसकी। ओके, तकरीबन 8 से 10 अरब खरब की जो है हमारी ग्रे इकोनॉमी है, व्हिच इज नॉट इन, ठीक है, नॉट इन डॉक्यूमेंट, ठीक है। तो अगर हुकूमत जो है अगर संजीदा है, और अगर वो तमाम उन जो इस मईशत के मुख्तलिफ शोबे हैं जिनसे जहाँ से टैक्स वसूल किया जा सकता है, तो 25 अरब रुपए पे अगर 10% भी हो तो वो आप समझें 2500 अरब, 25 खरब रुपए पे 10% बन जाता है 2500 खरब रुपए, ठीक है, 2500 अरब रुपए, ठीक है, इनकम टैक्स जो यानी जो आज जो मौजूदा टैक्स कलेक्शन है दुगना है। इसके अलावा हुकूमत की जो मुख्तलिफ ज़राए से सबसे बड़ा मसला तो ये ना कि टैक्स कलेक्शन अथॉरिटीज जो है, असल तो प्रॉब्लम उनके अंदर है। एफबीआर जो है वहाँ पे सब जानते हैं कि मैसिव करप्शन है और हर लेवल पे करप्शन है वहाँ पे, यानी अगर उसको खत्म कर दिया जाए, और मैं समझता हूँ वो खत्म हो सकता है, इसके लिए पॉलिटिकल विल की जरूरत है, जो मौजूदा किसी भी हुकूमती जमात में वो पॉलिटिकल विल मौजूद नहीं है, सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में। मैं समझता हूँ कि हम अगर अल्लाह ताला ने हमें मौका दिया, अवाम ने हमारे लिए वोट दिए, तो हम आकर पहले ही साल में इन तमाम लूप होल्स को खत्म कर देंगे। अच्छा, नईमुल हक भी पाकिस्तानी है, आसिफ अली जरदारी साहब भी पाकिस्तानी है, इमरान सुल्तान भी पाकिस्तानी है, जितने भी पॉलिटिकल लीडरशिप है सब पाकिस्तानी है। क्या ऐसा नहीं होना चाहिए कि चाहे बारी आपकी हो, उनकी हो, किसी की भी हो, एक इकोनॉमिक रिफॉर्म्स के नाम पे इकोनॉमिक उसके ऊपर एक अंडरस्टैंडिंग हो सबकी क्लियर अगले 15-20 साल तक के लिए, और उसको ज़रा मज़े से, जमहूरियत में भी मज़ा है कि हाँ पाकिस्तान वाकई प्रोग्रेस कर रहा है। इस तरह का डिबेट होना चाहिए, इस तरह के इस मुल्क में होना चाहिए। डिबेट बिल्कुल होनी चाहिए, और इसमें कोई चाहे कोई भी रूलिंग पार्टी हो, मगर मेरा ख्याल है जो मफाद परस्त तबके हैं जो इस वक्त पाकिस्तान पे हुक्मरानी कर रहे हैं, ये उनके मफाद में नहीं होगा कि इस किस्म का एक कौमी डायलॉग सामने आए जिसमें कौम इस बात पे मुत्तफिक हो जाए, क्योंकि कौम का जो गुस्सा है और जो गम और गुस्सा है वो इसी रूलिंग क्लास की तरफ है जो इस वक्त हुकूमत कर रही है, जो कई साल से पाकिस्तान पर काबिज है, और ये लोग नहीं चाहेंगे कि अपने मफादात को नुकसान पहुंचाए। अच्छा, और कोई ये तो एक स्टेट बैंक की मैंने आपको कुछ फैक्ट्स एंड फिगर दिए। आज कराची चेंबर में भी एक कुछ प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। हालात ये हैं कि 4-4 घंटे की जो है वो लोड शेडिंग जो है वो शुरू हो गई है। प्राइम मिनिस्टर साहब जो है उनको मैं परसों एक सुन रहा था, कहीं पे उन्होंने कहा कि जो बैरोमीटर्स हैं इस वक्त पाकिस्तान में अच्छाई के, पाकिस्तान की इकॉनमी में 4,500 पे जब स्टॉक मार्केट थी, आज वो 12, 12,500, 13,000 के ऊपर स्टॉक मार्केट है। पीएम साहब कहते हैं, पीएम साहब ये भी कह रहे हैं कि तकरीबन आपके फॉरेक्स रिजर्व जो हैं वो हिस्टोरिकल हाई लिमिट पे इस वक्त 17 अरब डॉलर पे। ठीक, इसके साथ साथ प्राइम मिनिस्टर साहब ने ये भी कहा कि 7 से बल्कि 10 अरब की मैंने बात सुनी थी, मुझे खुद भी डाउट था कि 10 बिलियन रेमिटेंसेस आपकी अभी तक नहीं हुई हैं, इस मर्तबा फोरकास्ट किया जा रहा है। ये बैरोमीटर्स कुछ अलग है, ये बड़ा कुछ सेलिंग पॉइंट्स। ये एक लोगों को गलतफहमी है, हुकूमत गलतफहमी है कि जी फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व बड़े ऊंचे हो गए। ये फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व इंपोर्ट बिल का 5 महीने का है, पहले भी 3-4-5 महीने हमेशा से चलता आ रहा है, और वो एक शोकेस है, उसमें से हम सिंगल पेनी भी यूज नहीं कर सकते। किसी किस्म का इससे आप मईशत की जो स्ट्रेंथ है उसका अंदाजा जज नहीं कर सकते। दिस इज नॉट एक्चुअल बैरोमीटर। बिल्कुल, ये गुमराह कुन फिगर होता है कि जी फॉरेन एक्सचेंज बढ़ गया हमारा। व्हाट अबाउट स्टॉक इंडेक्स? देखिए, स्टॉक एक्सचेंज जो इंडेक्स है वो मईशत की कारकर्दगी का किसी लिहाज से वो पैमाना नहीं है पाकिस्तान ठीक है। एक आपको पता है बांग्लादेश में भी नहीं है सर, 2 दिन में 15% मार्केट गिर गई। बिल्कुल,
تو پاکستان کی میں بات کر رہا ہوں، اسٹاک ایکسچینج کا انڈیکس اگر اوپر جا رہا ہے اس کا مطلب یہ نہیں کہ اکانومی بڑی اچھی پرفارم کرے، نہیں کر 2.5% کی طرف آپ نے اشارہ کیا. 2.5% جو گروتھ ہوگی اس سال جو اسٹیٹ بینک کی رپورٹ میں آج اناؤنس ہوا ہے وہ اصل میں گروتھ اکانومی کی نہیں ہوگی، وہ گروتھ ہوگی اس کپ کی ویلیو اگر پچھلے سال 10 روپے تھی تو اب اس کپ کی ویلیو ہو جائے گی، اس میں 2.5% کا اضافہ کر دیجئے. نہیں تو یہ تو انفلیشن ہوا، مہنگائی بڑی. مگر جب جی ڈی پی میجر کریں گے تو وہ کہیں گے جی کہ ہم نے جو کپ بنائے تھے وہ تو 12 روپے کے بنائے تھے. اچھا، یا 10 روپے 11 مطلب روپے. اس چیز کو ایسے لیں کہ اگر پاکستان میں موٹر سائیکلز بہت زیادہ بن رہی ہیں، بہت زیادہ بک رہی ہیں، تو اس کا موبائل فونز جو ہیں وہ بہت زیادہ بک رہے ہیں، اس کا مطلب ہے پاکستان پروگریس کر رہا ہے. پیچھے یہ نہیں پتا کہ موٹر سائیکل اگر زیادہ بک رہی ہیں تو وہ جو فیول ہوگا وہ کس کاسٹ کے اوپر ہوگا. میں جو کہہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ اگر ایک کمپنی 100 موٹر سائیکل بنا رہی ہے اور ایک موٹر سائیکل 1 لاکھ روپے کی ہے اور اگلے سال وہ کمپنی اگر 50 موٹر سائیکل بناتی ہے اور ایک موٹر سائیکل 2 لاکھ روپے کی ہے تو وہ اکنامک گروتھ اس کو نہیں کہہ سکتے آپ، کیونکہ قیمت ڈبل ہوئی ہے نا انفلیشن کی وجہ سے، جو مختلف وجوہات کے گروتھ یعنی پروڈکشن، انڈسٹریل پروڈکشن تو کم ہو گئی. چلے اس کو بھی چھوڑیں، لاکھ اگر موٹر سائیکل بن رہی ہیں اور آپ بنائے جا رہے ہیں، بنا کے بیچے جا رہے ہیں، پیچھے یہ موٹر سائیکل کسی پانی سے تو نہیں چلے گی، وہ تو پیٹرول سے چلے گی. اب گورنمنٹ نے 5 سال پرانی گاڑیوں کی اجازت دے دی ہے. ٹھیک، بات یہ کہ آپ کہاں تک گاڑیاں امپورٹ کرتے رہیں گے؟ لاہور، کراچی، اسلام آباد کی حالت دیکھیے، کوئٹہ، پشاور کی آپ، اور بڑے جو ہمارے پاکستان کے جو شہر ہیں وہاں پہ گاڑیاں بے تحاشا تعداد میں بڑھ رہی ہیں. پیٹرول ہے نہیں، تیل ہے نہیں، ہم بھیک مانگ کے ہم پیٹرول خرید رہے ہیں نا. تین مہینے اور ہم گاڑیاں سر 3 مہینے جو یہ پیٹرول پرائسز کانسٹنٹ رکھی ہیں، بڑا گیپ اس وقت آتا جا رہا ہے انٹرنیشنل مارکیٹ اور اس کی پرائسز میں، ہم افورڈ کر پائیں گے؟ نہیں تو آپ اپنی معیشت میں کچھ بنیادی تبدیلیاں لے کر آئیں نا. آپ آلٹرنیٹ سورسز آف انرجی لے کر آئیں. پبلک ٹرانسپورٹیشن کا کوئی یہاں کانسیپٹ ہی نہیں ہے، نہ کراچی میں ہے، نہ لاہور میں ہے، نہ اسلام انڈیا آباد کو جا کے دیکھیں کتنا بڑا، پوری دنیا کا پبلک سب سے بڑا وہاں پہ ایک گاڑی میں ایک آدمی جا رہا ہے، ایک گاڑی میں ایک آدمی جاتا ہے تو وہ گاڑی میں پیٹرول چل رہا ہے. تو مطلب ہے ہم جو فضولیات اور جو ضائع کر رہے ہیں اپنی انرجی ریسورسز، جو لمیٹڈ ریسورسز اور جو امپورٹڈ ریسورسز ہیں، ان کو اس بری طرح ضائع کر رہے ہیں کہ پھر وہی میں بات کروں گا، یہ تو ہم کر رہے ہیں، مجرمانہ غفلت. یہ تو کنزیومر سائٹ سے ضائع ہوا. ریکوڈیک اٹھا کے دیکھیں، یہ تو اب زندگی میں، میری زندگی میں تو اب مجھے پتا چلا کہ وہاں پہ تھا کیا. ریکوڈیک نے مشرف صاحب کے زمانے میں پاکستان مسلم لیگ قاف کے چیف منسٹر کے ساتھ ڈیل کی تھی. ان کو لے کے گئے تھے یہ لوگ ساؤتھ امریکہ اور ان کو ملینز آف ڈالرز دے دیے تھے انہوں نے، اور وہ چیف منسٹر سابق بلوچستان کے کئی سال سے دبئی میں ہیں، پاکستان آتے ہی نہیں. تو یہ حقائق جو ہیں یہ مشرف دور حکومت میں یہ اتنا بڑا زبردست سکینڈل ہوا مشرف کے دور حکومت. اچھا چلیں، یہ تو ساری پولیٹیکل پارٹیز، ٹھیک، مشرف صاحب جب آئیں گے تو وہ ان کو بھی دیکھ لیا جائے گا. میں تو بات یہ کر رہا ہوں کہ اس ملک میں آئل پرائسز آپ نے دیکھیں $147 پر بیرل اور اس کے بعد نیچے آئیں $36 پر بیرل. یہ کیسے لوگ تھے کہ انہوں نے جا کے ہیج نہیں کیا؟ ہماری اکنامک ایڈوائزر ٹیم جو تھی، کیا یہ کرمنل آفنس نہیں بنتا؟ کیا یہ پارلیمنٹ کے سامنے ان کو بلا کے یہ آنسربل نہیں ہے کہ 36 سے نیچے کیا $5 کے اوپر دیکھ رہے تھے جو خطرہ تھا؟ ہیج کیوں نہیں کیا؟ آج ہماری ساری مصیبتیں ختم ہو چکی ہوتی اگر ہم 30 پہ، 40 پہ، 50 پہ، 60 پہ، ایون 70 کے اوپر بھی ہیج کر کے بیٹھے ہوتے. ہیج تو آپ ایک محدود مدت کے لیے کر سکتے ہیں نا، ہمیشہ کے لیے تو نہیں کر سکتے، اور نہ آپ کے پاس مالی وسائل ہیں کہ آپ ہیجنگ میں اتنا بہت زیادہ پیسہ لگا سکیں. 2 بات. تیسری بات یہ کہ ہیج کرنا جو ہوتا ہے وہ بھی ایک لحاظ سے ایک سال تک کے لیے تو کر سکتے ہیں، 2 سال بعد کیا ہوگا، 3 سال بعد کیا ہوگا. کوئی انرجی پالیسی تو ہو، انرجی پالیسی. آپ اب بدین سے تیل نکل رہا ہے پاکستان، بدین پاکستان کا، میں بات کر رہا ہوں چھوٹی سی، سب سے زیادہ پسماندہ علاقہ ہے، موسٹ بیکورڈ، سب سے زیادہ تیل وہیں سے نکل رہا ہے. سوئی سے گیس نکل رہی ہے، وہ سب سے زیادہ پسماندہ علاقہ. ہم لوگ جو ہیں ہماری پرائرٹی، پنجاب میں گیس ہے نہیں، ٹھیک ہے جی، پنجاب میں گیس کی شارٹیج سب کو پتہ چل گئی. پلان تو ہوتا، پلان ہی نہیں ہے. اب وہ ترکی سے انہوں نے وہ شاید وہ جہاز لے کر آئے 225 میگا واٹ کی بجلی کا، پورٹ قاسم کے باہر کھڑا ہوا ہے. جہاں تک میری اطلاعات ہیں، ہو سکتا ہے لیٹسٹ خبریں آنے تک وہ اس نے کام شروع نہیں کیا تھا. 225 میگا واٹ. بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ نعیم الحق صاحب، آپ پروگرام میں شریک رہے. تھینک یو ویری مچ. ناظرین، پروگرام کے حوالے سے اپنی آراء سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا. ہمارا ای میل ایڈریس ہے aaj.markets@aaj.tv. انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی. ٹل دین ٹیک کیئر. اللہ حافظ.